Auzubillahiminash-shaytanir-rajim. Bismillahir-rahmanir-rahim. Dear students, Assalamu alaikum. Welcome to our new short story. Today we are going to discuss our next short story, The New Constitution. अजीज़ तलबा, अगली कहानी शुरू करने से पहले आपको ये बताना ज़रूरी है कि ये जो हमने कहानियाँ शुरू की हुई हैं और ये तीसरी चौथी पाँचवीं बल्कि शुरू हो गई है और सिलेबस जो है वो तेज़ी से माशाल्लाह आगे बढ़ रहा है, रुकावट के बावजूद, कोरोना की इस ब्रेक के बावजूद। बेटे यूट्यूब चैनल को जाकर खोलें जहाँ ये लेसन जो है वो पाए जाते हैं। जब आप यूट्यूब चैनल को खोलेंगे तो वहाँ जो है वो प्ले लिस्ट आएगी, उस प्ले लिस्ट पर क्लिक करें तो आपकी क्लास जो है वो जिसे थर्ड ईयर ADA के नाम से वहाँ लेक्चर्स इकट्ठे एक जगह पड़े हैं। जब आप उसको खोलेंगे तो बेटे वहाँ जो है ना कुछ उर्दू में एक प्रोफेसर साहब के लेक्चर्स मैंने सेव किए हैं इंटरनेट से, आपको ज़रा मज़ीद अंडरस्टैंडिंग देने के लिए, चूँकि हम सिर्फ सवालों से जो है वो डील कर रहे हैं। हम कहानी का बैकग्राउंड और ये वो इसका पस मंज़र और इसके किरदार उस गहराई में हम नहीं जा पा रहे हैं वक़्त की कमी की वजह से। तो बेटे वो जो इंटरनेट पर वो मुझे एक अच्छी जगह से मिल गए, उर्दू में लेक्चर्स हैं सारे, आपको समझ भी बहुत अच्छी तरह आएगी। तो प्लीज़ वो यूट्यूब अपने ही चैनल पर मैंने सेव कर दिए हैं, वहाँ से लेकर तो आप उनको खोल कर ज़रूर पढ़ें, मुतलका कहानी खोलें। जैसे आज हम ये शुरू करने जा रहे हैं द न्यू कॉन्स्टिट्यूशन, तो चैनल का प्ले लिस्ट खोलें, पहले यूट्यूब का चैनल देखें, देखना आसान है, कोई मुश्किल नहीं है। वहाँ यूट्यूब में सर्च में सलीम लिखें, फिर वक्फ़ा देकर GPC गोजरा लिखें, चैनल आ जाएगा। चैनल के बाद आप प्ले लिस्ट खोलें, अपनी क्लास पर क्लिक करें जो कि थर्ड ईयर ADA लिखा होगा। उसके अंदर जो है ये आपको शॉर्ट स्टोरीज़ के वो उर्दू के लेक्चर्स जो हैं वो एक प्रोफेसर साहब के वो भी साथ साथ मिलेंगे, तो आप उनको भी खोलकर प्लीज़ पढ़ें, साथ साथ समझें। किताब ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है, मैंने जैसे आपको पहले बताया शॉर्ट स्टोरी बुक नॉट नीडेड। तो जो तनकीदी सवाल हैं इम्तहानी वो हम अपने तौर पर ख़ुद तैयार करेंगे, आपने सिर्फ वजाहत के लिए जो है वो उन लेक्चर्स को सुनना है। तो आइए आज अपनी नई कहानी का द न्यू कॉन्स्टिट्यूशन का आगाज़ जो है वो करते हैं पहले तनकीदी सवाल से। इसके बेटे 3 सवाल हैं और दोनों इंतहाई मुख्तसर छोटे छोटे से सवालात हैं। तो आज पहला सवाल शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 1 फ्रॉम दिस शॉर्ट स्टोरी द न्यू कॉन्स्टिट्यूशन। वाई डिड मंगू हेट द ब्रिटिश? मंगू बेटे इसका मरकज़ी किरदार है, ये एक तांगा वाला है। हम कहानी के साथ साथ इसको समझ जाएंगे, पढ़ेंगे, साथ साथ बात भी करेंगे। मंगू बरतानवी लोगों से, ब्रिटिश लोगों से क्यों नफ़रत करता था? एक्सप्लेन द काजेज़ ऑफ हिज हैट्रेड। सवाल ये है कि हमें उसकी इस नफ़रत की जो वजूहात हैं, रीज़न्स जो हैं वो देना है। या इसके सवाल करने का अंदाज़ एक और भी इम्तहान में बाज़ औक़ात अल्फाज चेंज कर देते हैं। द न्यू कॉन्स्टिट्यूशन इज़ ए क्रिटिसिज्म ऑन द इंडियन पॉलिटिकल एंड सोशल सीन बिफोर इंडिपेंडेंस। देखे सवाल के अंदर ही वजाहत है, बहुत अच्छी वजाहत है। डिस्कस, बहस करें। ये जो नई आइन नौ या नया आइन न्यू कॉन्स्टिट्यूशन, ये एक तरह की तनकीद है इंडिया के सियासी और समाजी मंजरनामे पर। और कब? आज़ादी से पहले। आपको पता है, सबको पता है, लिहाजा तशरीह में जाने की ज़रूरत नहीं है कि भाई इंडिपेंडेंस से पहले यहाँ एक सदी जो है वो तकरीबन अंग्रेज़ जो थे वो काबिज़ थे, हुक्मरान थे। तो अंग्रेज़ी दौर जो था, जिसे हम क़ब्ल अज़ आज़ादी का दौर कहते हैं, 1947 से पहले का जो दौर है, एक सदी का, वो दौर जो है अंग्रेज़ों का दौर है। तो उस दौर के ऊपर ये एक कहानी जो है वो तनकीद करती हुई दिखाई देती है कि यहाँ सियासी निज़ाम और समाजी ज़िंदगी का निज़ाम वो कैसे हैं, इस पर बहस करें। और यह एक और अंदाज़ सवाल का, द स्टोरी इज़ एन एक्सपोजर ऑफ द इम्पीरियलिस्ट रूल इन इंडिया। देखें अल्फाज का चुनाव मुख्तलिफ है, बात वही है। ये कहानी जो है वो एक
जो है वो ये जो साम्राज्य निज़ाम था, साम्राज्य हुक्मरानी थी इंडिया के अंदर, जिसे मुत्तहिदा हिंदुस्तान अब हम कहेंगे, मुत्तहिदा हिंदुस्तान में ये जो साम्राज्य हुक्मरानी थी अंग्रेज़ों की, ये कहानी उसे खोल कर बयान करती है। एक्सपोजर, उसको, उसकी आलूदगियाँ जो है वो उनको हमारे सामने अफशा करती है। बहस करें तो बात वही है कि हमें इसको जो है वो वजूहात बतानी है कि वो मंगू जो है वो क्यों जो है वो अंग्रेज़ों से नफ़रत करता है। अज़ीज़ तलबा, हम अपने सवाल के जवाब का आगाज़ यहाँ से करेंगे। मैं साथ साथ आपको बताता जाऊँगा। शाबाश के ये कहानी जो है देखें, अब मुख्तसर सी कहानी है। 1935 में अंग्रेज़ों ने यहाँ बरसगीर पाक हिंद पर, आपको पता है जाबर काबज़ लोग जो थे वो यहाँ अपना जिसे हुक्मरानी कहते हैं उसे तूल देने के लिए, उसको मज़ीद मजबूत करने के लिए वो मुख्तलिफ़ क़वानीन जो थे वो लागू करते रहते थे। तो 1935 में उन्होंने लोगों को चक्कर देने के लिए, मकामी लोगों को, अहले हिंदुस्तान को, एक नया आइन के नाम से, आइन नौ के नाम से एक एक्ट नाफज किया। ये जो अनपढ़ लोग थे ना वो समझ रहे थे कि अंग्रेज़ हमें बड़ी सहूलतें देंगे, आज़ादी मिल जाएगी, आज़ादी मिल जाएगी। तो यहाँ भी जो है ना एक किरदार है मंगू के नाम से, जो एक तांगे वाला है, लाहौर में तांगा चलाता है। तो वो भी जो बड़ा एक्जुबिरेंट है कि अब हमें इन गोरे लोगों से जो है वो निजात मिलेगी और हम आज़ाद हो जाएंगे। तो ऐसा कुछ नहीं होता। तो बस वो फिर गुस्से में एक अंग्रेज़ को जो है वो अच्छी तरह उसकी लपाड़ तपाड़ कर देता है, तो बस उसे जेल हो जाती है। ये मुख्तसर सी कहानी है। तो साथ साथ हम पढ़ेंगे भी, दिलचस्प भी है ये वाक़या, और हमारी जो मकामी लोगों की हुब्बुल वतनी को भी ज़ाहिर करता है, और कैसे जो आम एक आदमी था वो कैसे इन ज़ालिम हुक्मरानों से नफ़रत करता था, उसका इजहार भी ये कहानी करती है। दिस शॉर्ट स्टोरी हैज़ बिन रिटन बाय सादत हसन मंटो। ये चूँकि बेटे हमने इम्तहान में लिखना ना, तो हमें फिर अब अपने अल्फाज का चुनाव बहुत मोहतात रह कर करना पड़ता है, अपने आप को लिमिट करना पड़ता है, वरना तफसील तो बहुत कुछ हो सकती है। ये कहानी जो कि सादत हसन मंटो ने लिखी है, और सादत हसन मंटो आपको पता है कि हमारे उर्दू के बहुत बड़े अफसाना निगार, बल्कि सबसे बड़े अफसाना निगार कुछ लोग उनको कहते हैं, लेकिन जदीदियत में जो जदीद तर्ज़ निगारिश है उसमें सादत हसन मंटो जो है वो सबसे बड़ा नाम है यकीनन। अगरचे इन्होंने एक नावल भी लिखा, लेकिन ज़्यादा इनकी जो है वो इनके अफसाने जो हैं, जिसे आप मुख्तसर कहानी कहते हैं, वो ज़्यादा मारूफ़ हुए। आपको पता है इनका वो मारूफ़ हमारे ज़िले के बारे में, टोबा टेक सिंह, इनका अफसाना बड़ा मारूफ़ है, ज़बरदस्त है, पढ़ने वाला है। और उस पर हमारे PTV ने 80 की दहाई में ड्रामा भी बनाया था, टोबा टेक सिंह। बहुत शानदार ड्रामा है, देखने वाला है। आपको अपनी तारीख से भी पता चलेगा कि ये टोबा टेक सिंह क्यों, भाई टोबा टेक सिंह क्यों कहलाया ये। ही इज़ डिज़र्वडली कॉल्ड द ग्रेटेस्ट उर्दू फिक्शन राइटर ऑफ पाकिस्तान। सादत हसन मंटो को हम बिल्कुल जायज़ तौर पर, डिज़र्वडली जायज़ तौर पर जो है वो उर्दू का जो है वो अफसाना नगारों में बस सबसे बड़ा राइटर कहते हैं। He was endowed with a matchless artistic skill, endowed with अता होना, अल्लाह की तरफ से गिफ्ट किया जाना, अल्लाह की तरफ से वदीयत होना, endowed with इडियोमैटिक है भाई, मैचलेस, बेमिसल किस्म का, जिसका कोई मुकाबला ना हो, आर्टिस्टिक फनकाराना स्किल, महारत, अल्लाह तबारक व तआला ने उन्हें कुदरती तौर पर एक बेमिसल किस्म की फ़नकाराना महारत दे रखी थी। एज अ स्टोरी टेलर, एक कहानी नवीस के तौर पर, एंड प्ले राइटर और ड्रामा नगार के तौर पर। इन्होंने कुछ ड्रामे भी लिखे, अच्छे ड्रामा नगार भी थे ये। दिस स्टोरी वाज रिटन इन 1938। देखें 1935 में वो एक्ट आया जिसके बारे में ये कहानी है, न्यू कॉन्स्टिट्यूशन, और 38 में ये इन्होंने ये कहानी जो है वो तख्लीक की। It was a time when the British imperialism had been fully exposed. ये एक ऐसा वक्त था, आपको याद रखना चाहिए, ये तहरीक पाकिस्तान के अरूज के दौर है, और 1931-32 वाली वो जो गोल मेज कॉन्फ्रेंसेस हैं जो उलामा इकबाल और कायद आज़म ने अटेंड की हैं वो हो चुकी हैं,
اور انگریز جو ہیں وہ اب ان کے یہاں سے کوچ کرنے کے دن قریب ہیں۔ تو یہ ایک ایسا وقت ہے جب برطانوی سامراج جو ہے، امپیریلزم، ظالمانہ جابرانہ طرز حکومت جسے ہم سامراج کہتے ہیں، ہیڈ بین فلی ایکسپوزڈ، وہ پوری طرح کھل کر جو ہے وہ لوگوں کے سامنے آ چکا ہے، ننگا ہو گیا ہے، جسے آپ عام زبان میں کہتے ہیں ایکسپوزڈ۔ دا پیپل آف انڈیا ہیڈ ریئلائزڈ بائی دین دیٹ دا نیو کانسٹیٹیوشن آف 1935 واز جسٹ این آئی واش۔ اب لوگوں کو بالکل محسوس ہو گیا، پتہ چل گیا ہے اس وقت تک، 2 سال 3 سال ہو گئے ہیں، کہ یہ 1935 کا جو ایکٹ تھا نا، یہ محض ایک فریب نظر تھا، دھوکہ تھا، مقامی لوگوں کو دھوکہ دیا انگریزوں نے۔ اٹ ہیڈ براٹ نتھنگ نیو ٹو چینج سوشلی اور پولیٹیکلی۔ اس سے مقامی لوگوں کے لیے سیاسی طور پر یا سماجی طور پر کوئی نئی تبدیلی نہیں آئی۔ دس ایکٹ واز سپوز ٹو ٹیک دا انڈینز آؤٹ آف دا سپریشن آف دا برٹش رولرز۔ یہ جو ایکٹ تھا، آئین تھا، قانون تھا، 35 کا ایکٹ، یہ فرض کیا گیا، لوگوں نے سمجھا یہ تھا سپوزڈ کہ یہ انڈیا کے لوگوں کو جو ہے برطانوی حکمرانوں کے ظلم و جبر سے نجات دلائے گا۔ سپریشن، ظلم و جبر، آپریشن جسے آپ کہتے ہیں۔ ایٹ لیسٹ اٹ واز ایکسپیکٹڈ دیٹ دا ہائی ہینڈیڈنیس آف دا برٹش وڈ کم ٹو این اینڈ۔ کم از کم یہ لوگوں کو توقع تھی کہ یہ جو برطانوی لوگوں کی طرف سے جو ہے ظلم و ستم ہے، ہائی ہینڈیڈنیس، وہ کم از کم وہ ختم ہو جائے گی۔ دا انڈینز وڈ بی گیون سم بیسک ہیومن رائٹس، اور اہل ہندوستان کو جو ہے، یہاں کے مقامی لوگوں کو کچھ بنیادی انسانی حقوق ملیں گے، ٹو لیڈ بیٹر لائفز، تاکہ وہ بہتر زندگیاں بسر کر سکیں۔ محکوم رایا مار کھا رہے تھے صاحب۔ اٹ واز آل بٹ مون شائن، لیکن یہ محض دکھاوا، دھوکہ ثابت ہوا، مون شائن۔ The British imperialists did not allow the Indians any expected rights to lead better lives۔ جیسے کہ مقامی لوگوں کو یہ توقع تھی کہ یہ 1935 کا ایکٹ جو ہے وہ انہیں کچھ بنیادی انسانی حقوق دے گا، تو ایسا کچھ نہ ہوا۔ برطانوی سامراجیوں نے، امپیریلسٹس، برطانوی سامراج نے مقامی انڈینز کو ان کے متوقع جو حقوق تھے بہتر زندگیاں گزارنے کے لیے، وہ بالکل نہ انہیں دیے۔ دس اسٹوری از اے ہارش کرٹیسزم، یہ ایک سخت قسم کی تنقید ہے یہ کہانی، آن دا سوشل، پولیٹیکل اینڈ اکنامک لائف آف انڈیا، یہاں کی مقامی آبادی کے لوگوں کی معاشی، سیاسی اور سماجی زندگی پر، انڈر دا امپیریلسٹ رول آف دا برٹش، اہل برطانیہ کے اس ظالمانہ جابرانہ سامراجی نظام پر۔ یہ ایک طرح سے یہ کہانی تنقید کرتی ہے۔ دا انگلش رولڈ انڈیا ود ہائی ہینڈیڈنیس، اس میں کوئی شک نہیں کہ انگریزوں نے یہاں انڈیا میں جو ہے انتہائی ظلم و جبر کے ساتھ حکمرانی کی۔ دے رولڈ انڈیا اگینسٹ دا ول آف دا پیپل، لوگوں کی مرضی کے خلاف باہر سے آ کر ظاہر ہے قابض ہوئے، اور وہ رولڈ انڈیا اگینسٹ دا ول آف دا پیپل، لوگوں کی مرضی کے خلاف جو ہے وہ انہوں نے حکمرانی کی۔ دے مال ٹریٹڈ، ہیوملیٹڈ اینڈ ایکسپلائٹڈ دیم، لوگوں کے ساتھ وہ بدسلوکی سے پیش آتے تھے، ان کی تذلیل کرتے تھے اور ان کا استحصال کرتے تھے۔ دیکھیں تینوں الفاظ آلموسٹ دا سیم میننگ، ان سے بدسلوکی کرتے تھے، ان کی تذلیل کرتے تھے مقامی لوگوں کی، اور ان کا استحصال کرتے تھے، حقوق سلب کر لیتے تھے۔ دا پیپل ور لیونگ ایٹ اے ویری سب ہیومن لیول، لوگ جو تھے وہ انتہائی غیر انسانی معیار زندگی پر زندہ تھے۔ دا اکنامک سین واز آلسو گلومی، معاشی منظر جو تھا وہ بھی بے حد المناک تھا۔ دا مسلمز ور ویری پور وائل دا ہندوز اینڈ دا انگلش ڈومینیٹڈ دا منی میٹرز، مسلمان جو تھے وہ انہیں جان بوجھ کر غریب رکھا گیا تھا، ساری مالیات پر جو تھے وہ ہندو قابض تھے، ہندو بنیاں جو تھا وہ کسی کو سانس نہیں لینے دیتا تھا، اور انگلش جو تھے ساتھ ان کے انگریز جو تھے وہ معاشی معاملات پر جو تھے غلبہ پائے ہوئے تھے، ڈومینیٹڈ۔ دا برٹش ٹریٹڈ دا پیپل ویری کرولی، انگریز جو تھے مقامی لوگوں سے انتہائی ظالمانہ سلوک کرتے تھے۔ اٹ واز دس نیچرل فار دا انڈینس ٹو ڈیولپ ہیٹرڈ اگینسٹ دا رولنگ کلاس،
اس لیے یہ فطری بات تھی کہ جو مقامی انڈینز تھے وہ اس حکمران طبقے سے سخت نفرت ان کے اندر پیدا ہو گئی. تو یہ وجوہات جو ہے نا انہیں بتانی شروع کر دیں، کرٹیسزم کے بارے میں بتا دیا ہے. تو منگو کی یہ گویا ایک فطری طور پر وہ نفرت ہے جو اس کے اندر جس نے جنم لیا ظالم جابر حکمرانوں کے خلاف. استاد منگو was a poor Tonga wala who hated the English rulers from the core of his heart. استاد منگو جو بیچارہ ایک غریب ٹونگا چلانے والا کوچوان ہے، وہ ان انگریز حکمرانوں سے اپنے دل کی گہرائیوں سے نفرت کرتا ہے، اندر سے لعنت ملامت کرتا ہے. ہی ریپریزینٹس دا لوور ورکنگ کلاس. یہ جو انتہائی غریب طبقہ ہے، زندگی کا سٹاٹا جو ہے، اس کی نمائندگی کرتا ہوا ہمیں نظر آتا ہے. ہی فیلٹ لیبر کلاس سے بھی نیچے. دیکھے نا یہ ٹانگے والے پرانے وقتوں میں ایک آنا دو آنے ملتے تھے تو کافی دور دور لوگ، بڑے شہروں میں چھوٹے شہروں میں ہر جگہ تانگا ہی مین سواری ہوتا تھا. He felt that the foreign rulers were exploiting the Indians and crushing them down in every field of life. وہ اس نے محسوس کیا، ایک غریب ان پڑھ جاہل تانگے والے نے، کہ بھئی یہ غیر ملکی حکمران جو ہیں وہ مقامی لوگوں کو ان کا استحصال کر رہے ہیں، ان کے حق مار رہے ہیں اور ان کو کچل رہے ہیں زندگی کے ہر شعبے میں. crushing them down. He could not even withstand the very sight of an Englishman. وہ کسی ایک انگریز کی شکل دیکھنا بھی جو تھا اس کو برداشت نہیں کرتا تھا. withstand برداشت کرنا. ویری سائٹ آف این انگلش مین، کسی ایک انگریز کی اسے شکل دکھائی دی جاتی تھی، کسی گورے کی تھی، اس سے بھی اسے نفرت ہوتی تھی. ہی آفٹن سیڈ، اکثر کہا کرتا تھا اپنے ساتھی تانگا والا سے، their red faces remind me of decaying carcasses. ان کے یہ جو سرخ چہرے ہیں انگریزوں کے، یہ گورے لوگوں کے، یہ مجھے گلتی سڑتی لاشوں کی یاد دلاتے ہیں. ڈیکینگ گلی سڑی، کارکیسز لاشیں، ڈیڈ باڈیز. تو یہ بڑا قیمتی فکرہ ہے بھائی، مین سینٹینس ہے. نفرت کا اظہار دیکھیں کہ ان کی شکل دیکھ کے نا مجھے ایسے لگتا ہے جیسے کوئی لاش گل سڑ رہی ہو. He was fully justified in his hatred against the suppressors. suppressors ظالم جابر لوگ. تو وہ پوری طرح جو تھا وہ حق پر تھا، جسٹیفائڈ اپنی اس نفرت میں ان انگریزوں کے خلاف، ان ظالم جابر حکمرانوں کے خلاف. یعنی یہ اس کی نفرت جو تھی وہ جسٹیفائڈ تھی. whenever he came across a Gora soldier، جب کبھی بازار میں آتے جاتے، ظاہر انگریز حکمران تھے، ظاہر وہاں گورے سپاہی بھی پھرتے تھے، تو جب کبھی اس کی جو ہے آمنا سامنا ہوتا تھا کسی گورے سپاہی سے، his hatred against the English spurred out، تو اس کی جو نفرت ہوتی تھی انگریزوں کے خلاف وہ ابل کر باہر آ جاتی تھی. اس کے اپنے چہرے پر بھی نفرت کے آثار نظر آنے شروع ہو جاتے تھے. The English soldiers always humiliated and disgraced him. یہ بدبخت انگریز جو سپاہی تھے، فوجی جو تھے، یہ اکثر جو تھے اس کی تذلیل کرتے تھے اور اس کو بے وقت کرتے رہتے تھے، کالا کہتے تھے یا مارتے بھی تھے. ان کے ہاتھوں میں چڑی ہوتی تھی تو یہ مقامی لوگوں کی پٹائی بھی کر دیتے تھے بغیر کسی وجہ کے. یہ thought that the Indians must have equal rights as human beings. یہ اس کی سوچ دیکھیں بالکل مناسب ہے ان پڑھ بندہ ہونے کے باوجود، کہ بھئی اس کا خیال یہ تھا کہ مقامی لوگ جو ہیں وہ بھی انسان ہیں، انہیں بھی انسانوں کی طرح سے برابری کے حقوق ملنا چاہیے. He had very high hopes about the new act. یہ جب 1935 کا لوگوں نے غلغلہ مچایا تو اسے بھی بڑی اس امیدیں وابستہ ہو گئیں کہ چلو نیا آئین آئے گا تو ان ظالموں سے نجات مل جائے گی. بٹ they were shattered. لیکن اس کی ساری امیدیں جو تھیں بکھر کر رہ گئیں. when there was nothing new، کہ اس ایکٹ کے نفاذ پر، 35 کے ایکٹ کے نفاذ پر کچھ بھی نہیں بدلا. in his dejection، اپنی مایوسی میں، ڈیسپیئر کہتے ہیں ڈیجیکشن کو، he had a violent row with the Gora soldier. اس کی ایک پرتشدد لڑائی ہوئی، جھگڑا، رو ROW، جھگڑا، دنگا، وائلنٹ پرتشدد قسم کا، لڑائی مار کٹائی والا، ایک گورے سپاہی کے ساتھ. ہی بیٹ ہم مرسیلیسلی، یہ غصے میں اس نے ذرا اس سپاہی کی ذرا اچھی ٹکائی کی، مرسیلیسلی، بے رحمی کے ساتھ. اینڈ واز سینٹ ٹو جیل، اور ظاہر ہے پولیس نے پکڑ لیا.
जेल हो गई उसको कि तुमने एक हुक्मरान सिपाही को मारा है। This story exposes the hollowness of the British imperialist rule in India. ये कहानी जो है वो खोल देती है, हमारे सामने रख देती है खोल कर, ये जो बरतानवी साम्राज्य निज़ाम था, हुकूमत थी इंडिया के अंदर, उसके खोखलेपन को। मंटो हैज़ पावरफुली क्रिटिसाइज्ड द ब्रिटिश इम्पीरियलिज्म। मंटो ने बेहद ज़बरदस्त तरीके से जो है तनकीद की है बरतानवी साम्राज्य पर। ही हैज़ रूथलेसली एक्सपोज द क्रूअल एंड डिसीटफुल ब्रिटिश रूल इन इंडिया। रूथलेसली, बड़ी बेरहमी के साथ, एक्सपोज, खोल कर बयान करना, जालम और ये धोखे पर मबनी, डिसीटफुल, फरेबी बरतानवी राज जो था इंडिया में, उसने उसको बेरहमी से हमारे सामने खोल कर रख दिया है इस तहरीर के अंदर। द रिफॉर्म्स इन शेप ऑफ ए न्यू कॉन्स्टिट्यूशन वर नथिंग मोर दैन एन एल्यूजन। ये जो इस्लाहात नाफज करवाई गई एक नए आइन की शक्ल में, ये फरेब नज़र के सिवा कुछ न थी। एल्यूजन, धोखा, फरेब। तो बेटे ये हमारी पहला सवाल है। इसका जो इंसिडेंट है कि ये इसका झगड़ा कैसे हुआ था गोरे के साथ, वो हम अगले सवाल में इंशाल्लाह देखेंगे। ये हमारा पहला तनकीदी सवाल है, इसको लिख कर देखें, याद करें। अज़ीज़ तलबा, जैसे कि मैंने आज की गुफ्तगू के आगाज़ में भी आपसे पूरी तफसील से गुजारिश की है कि यूट्यूब का चैनल जो है जिसमें आपके लेक्चर्स, क्लास के लेक्चर्स पाए जाते हैं, उसे खोलें, सर्च बार में लिखें सलीम, यूट्यूब लिख कर सलीम SALEEM, फिर बार दबाएं, यानी थोड़ा वक्फा दें, उसके बाद GPC गोजरा लिखें तो चैनल आ जाएगा। चैनल के अंदर अपनी प्लेलिस्ट पर क्लिक करें, उसमें आपकी क्लास का नाम होगा 3rd ईयर ADA, उसको खोलें। वहाँ जो ये कहानियाँ हम पढ़ रहे हैं मुतल्लिका, उस कहानी के बारे में उर्दू में बेटे लेक्चर वहाँ प्ले लिस्ट में पाए जाते हैं जो मैंने नेट से डाउनलोड किए हैं। उनमें बहुत अच्छी वजाहत मौजूद है उर्दू में, और आपको मज़ीद इस कहानी को या मुतल्लिका कहानियों को समझने में मज़ीद मदद मिलेगी। जैसे कि हम पीछे एक ब्रेकफास्ट मुकम्मल कर चुके हैं और भी कहानियाँ हमने मुकम्मल की हैं, जैसे अरबी है, तो उनकी जो है ना वो आपको उर्दू में भी साथ साथ जो है वो लेक्चर्स वहाँ मिलेंगे, जो मैंने एक वेबसाइट से जो है वो सेव किए हैं आपकी सहूलत के लिए। लेकिन सवाल जो है वो हम अपने ही ये वाले जो हैं तनकीदी जो हम पढ़ रहे हैं इम्तहानी नुक्ता से यही याद करेंगे और कोई मटेरियल याद नहीं करेंगे। किताब ख़रीदने की भी ज़रूरत बिल्कुल नहीं है। आखिर पर थैंक यू वेरी मच gentlemen for participating in today's question and lesson. Till the next question, it is Allah Hafiz and goodbye from my side. Thank you very much again.